दुनिया भारत के तौसी पसंदाना अज़ाइम और हिंदुत्व इंतहा पसंदी के खतरनाक रुझानात से बदजन होती जा रही है। भारत फौजी कशीदगी में किसी तीसरे फरीक को शामिल करना चाहता है। भारत की ब्लॉक पॉलिटिक्स को फरोग देने की बेबुनियाद कोशिश है। मकसद भारत का खित्ते में नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर के खुद साख्ता किरदार को पेश करना है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस से खिताब। फोरम का दहशतगर्द प्रॉक्सियों के खिलाफ फोर्सेस की हालिया कामयाबियों का जायजा। पाकिस्तान के अवाम का तहफ़्फ़ुज़ और सलामती मुसल्लह अफ़वाज की अव्वलीन तरजीह है। हमारे शोहदा का खून रायगा नहीं जाएगा। फोरम का अज़्म का इजहार। भारत को जंग में वाज़ेह शिकस्त हुई। भारत प्रॉक्सीज के जरिए मज़मूम एजेंडे को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। भारतीय स्पॉन्सर्ड प्रॉक्सीज के खिलाफ हर सतह पर फैसला कुन और जामे कार्रवाइयाँ जारी रखना नागुज़ीर करार। मशरिक़ वस्ता और ईरान की हालिया पेशरफ्त के तनाजुर में दाखिली और खारजी सलामती के उमूर का तफसीली जायजा। फील्ड मार्शल ने ईरान, तुर्किया, अज़रबैजान, सऊदी अरब, यूएई के हालिया दौरों की तफसीलात से आगाह किया। फोरम को फील्ड मार्शल के तारीखी और मुनफरिद दौरा अमरीका बारे ब्रीफिंग दी गई। सैयद आसिम मुनीर का मुल्क को दरपेश तमाम खतरात के खिलाफ पाक फौज की ऑपरेशनल तैयारियों पर मुकम्मल एतमाद का इजहार। ट्राई सर्विसेज हम आहंगी को मजीद मजबूत करने में पाक बहरिया और पाक फिजाइया की क़यादत को सराहा। बानी की साबिका अहलिया जमाइमा को बच्चों की पाकिस्तान में गिरफ्तारी का खौफ। हुकूमत ने कहा है बच्चे वालिद से मिलने पाकिस्तान जाएंगे तो उन्हें भी गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया जाएगा। ऐसा किसी जमहूरियत या एक फाल रियासत में नहीं होता। ये सियासत नहीं, जाती इंतकाम है। बच्चों को वालिद से फोन पर बात करने की भी इजाजत नहीं। जमाइमा गोल्डस्मिथ का सोशल मीडिया पर पैगाम। बानी पीटीआई अपने बच्चों को सियासत में लाना चाहते हैं। बानी के बच्चे जरूर पाकिस्तान आए। तहरीक चलाना चाहते हैं तो चलाएं। बानी पीटीआई के बच्चे कानून के दायरे में रहकर काम करें तो एतराज नहीं। बानी पीटीआई के बच्चों के आने से कोई तूफान नहीं आएगा। सेनेटर इरफान सदीकी का रद्द अमल। सदर आसिफ अली जरदारी को इस्तीफा देने का नहीं कहा जा रहा। फील्ड मार्शल सदर बनने के ख्वाहिशमंद नहीं। सदर वजीर आजम आर्मी चीफ को निशाना बनाया जा रहा है। बखूबी वाकिफ है बदनीयती मुहिम के पीछे कौन है। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का बयानिए में शामिल अफराद को पैगाम। दुश्मन एजेंसियों से मिलकर जो करना है कर लो। मुल्क मजबूत बनाने के लिए तमाम जरूरी इकदाम करेंगे। सदर के मुसल्लह अफवाज की क़यादत के साथ मजबूत और एहतराम पर मबनी ताल्लुकात हैं। फील्ड मार्शल की वाहिद तवज्जो पाकिस्तान की मजबूती और इस्तेहकाम पर है और कुछ नहीं। आर्मी चीफ की तवज्जो मुल्की इस्तेहकाम पर है। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर पैगाम। नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन को बैनुल-अक़वामी मयार की शिपिंग कंपनी बनाने के लिए प्लान तलब। वजीर आजम की ज़ेर सदारत नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन के इस्लाहात का जायजा इजलास। PNSC के जहाज़ों के इस्तेमाल के फ़रोग़ के लिए इक़दाम किए जाएँ। शिपिंग के शोबे में सरमायाकारी की वसी इस्तेदाद मौजूद है। वज़ीर आज़म की निजी सरमायाकारी के लिए जामे प्लान पेश करने की हिदायत। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत नेशनल टैरिफ कमीशन की कारकर्दगी पर जायजा इजलास। नेशनल टैरिफ कमीशन की हालिया कारकर्दगी की थर्ड पार्टी नजरसानी की हिदायत। वज़ीर आज़म से बैनुल-अक़वामी ई कॉमर्स कंपनी अली बाबा ग्रुप के 6 रुकनी वफ़द की मुलाकात। ई कॉमर्स को मज़ीद फ़रोग़ देने का लाहेअमल तैयार करने के लिए कमेटी तश्कील देने की हिदायत। लाहौर में मूनसून बारिशों का तूफानी स्पेल। गुलबर्ग, जेल रोड, मॉडल टाउन टाउनशिप और दीगर इलाकों में बादल खूब बरसे। नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। अहम शाहराहें नदी नालों का मंजर पेश करती रही। शहरियों को आमदोरफ्त में मुश्किलात का सामना रहा। दीगर शहरों में भी बादल खूब बरसे। फैसलाबाद, गुजरात, सियालकोट, जेहलम, हाफजाबाद, नारोवाल और उकाड़ा में मूसलाधार बारिश। नशेबी इलाके पानी से भर गए। लाहौर में चबुर्जी के करीब PNT कॉलोनी से मुल्हिका नाले की दीवार टूट गई। बारिश और गंदे नाले का पानी घरों में दाखिल। निश्तर कॉलोनी और टिकसाली के इलाकों में 2 छतें गिर गईं। मलबे तले दबकर 2 अफराद जान से गए, 6 जख्मी। पंजाब भर में 24 घंटों के दौरान बारिश और आंधी से 3 अफराद चल बसे, 22 जख्मी हुए।
وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر لاہور میں واسا کی ٹیم متحرک، شہر کے متعدد مقامات سے نکاسی آب کا عمل مکمل، ٹریفک رواں دواں، دھرمپورہ، فیروزپور روڈ، مغل پورہ، بیجنگ انڈر پاس، شادمان انڈر پاس کلیئر، ڈرائیون روڈ، غازی روڈ، شالیمار روڈ، لکشمی چوک سے پانی نکال دیا گیا، کچہری روڈ، آؤٹ فال روڈ، برکت مارکیٹ، برکی روڈ، ایمپریس روڈ بھی کلیئر۔ مریم نواز کی موسلادھار بارش میں کام کرنے والے واسا اہلکاروں کو شاباش۔ سندھ اور بلوچستان میں بھی جم کر برسات، لاڑکانہ، دادو، سہون، جیکب آباد، شہداد کوٹ سمیت دیگر علاقوں میں تیز بارش، کراچی میں رم جھم، موسم خوشگوار، بلوچستان کے مختلف شہروں میں موسلادھار بارش، بجلی کا نظام درہم برہم، جوب میں نشیبی علاقے زیر آب آ گئے، ایبٹ آباد میں موسلادھار بارش، شاہراہ ریشم پر پانی جمع، ملحقہ آبادیوں میں پانی داخل، نتیا گلی، ایوبیہ اور ٹھنڈیانی میں بھی بادل کھل کر برسے، ندی نالوں میں شدید طغیانی، قریبی آبادیاں خالی کرا لی گئیں، این ڈی ایم اے کا تیز بارش، آندھی اور طوفان کا الرٹ جاری، شمالی علاقہ جات میں درجہ حرارت بڑھنے سے گلوف کا خطرہ بڑھ گیا ہے، بارشوں کے باعث مقامی ندی نالوں میں پانی کے بہاؤ میں اچانک اضافہ متوقع، ہنزا، شگر اور چترال کے دریاؤں کے قریب رہائشیوں کو محتاط رہنے کی ہدایت، بارشوں کے باعث شہری علاقوں میں سیلابی صورتحال کا خدشہ، مونسون کے دوران اب تک 87 افراد جاں بحق، 149 زخمی ہوئے، خیبر پختونخوا میں 30، سندھ 34، پنجاب 29، بلوچستان میں 11 افراد حادثات میں جان کی بازی ہار گئے۔ لاہور کے بڑے تجارتی مرکز حفیظ سینٹر کو بڑی تباہی سے بچا لیا گیا، شارٹ سرکٹ سے لگنے والی آگ پر فوری کارروائی سے قابو پا لیا گیا، آگ لگنے کے چند ہی لمحوں میں ریسکیو 1112 کا عملہ حرکت میں آیا، آگ لگنے کے 20 منٹ میں کارروائی کر کے قابو پا لیا، فوری کارروائی نہ ہوتی تو تاجروں کا کروڑوں روپے کا نقصان ہوتا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ریسکیو 1112 کی فوری کارروائی پر تحسین، مریم نواز کا حفیظ سینٹر کی مکمل عمارت کا سیکیورٹی اور سیفٹی آڈٹ کرانے کا حکم، تاجروں کا کروڑوں روپے کے نقصان سے بچانے پر پنجاب حکومت کو خراج تحسین۔ اداکارہ حمیرہ اصغر کی میت ورثاء نے وصول کر لی، کراچی سے لاہور کے لیے روانہ، حمیرہ اپنی مرضی سے کراچی رہ رہی تھی، کئی بار رابطے کی کوشش کی، حمیرہ سے رابطہ نہ ہو سکا، حمیرہ کی موت کیسے ہوئی ابھی مکمل رپورٹ آنی ہے، واقعے کی تفتیش جاری ہے، مالک مکان کا انٹرویو تک نہیں کیا گیا، بھائی نوید اصغر کی کراچی میں میڈیا سے گفتگو، اداکارہ حمیرہ اصغر کی موت کی وجہ کیا بنی، معمہ حل نہ ہو سکا، تفتیشی ٹیم کو متوفیہ کی میڈیکل رپورٹ کا انتظار، پولیس کا اداکارہ کے آخری وقت میں رابطے میں افراد سے تفتیش کا فیصلہ، جن افراد کی کالز یا میسج ہیں ان کو طلب کر رہے ہیں، نجی آن لائن ٹیکسی ڈرائیور کا بیان قلم بند کر لیا ہے، پولیس حکام، حمیرہ اصغر کی لاش 2 روز قبل کراچی ڈیفنس میں واقع فلیٹ سے ملی تھی، پولیس حکام کا کہنا تھا کہ اداکارہ کی لاش ممکنہ طور پر 6 ماہ سے زیادہ پرانی لگتی ہے۔ عوامی نیشنل پارٹی کے رہنما مولانا خان زیب قاتلانہ حملے میں شہید نامعلوم افراد نے باجوڑ میں فائرنگ کا نشانہ بنایا، فائرنگ سے پولیس اہلکار بھی شہید، 3 افراد زخمی، اے این پی کا واقعے پر 3 روزہ سوگ کا اعلان، مولانا خان زیب پر حملہ ثبوت ہے، دہشت گردوں کو کھلی چھوٹ دے دی گئی ہے، صوبائی صدر اے این پی کا رد عمل، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا واقعے کا نوٹس، رپورٹ طلب کر لی، ملزمان کی فوری گرفتاری کی ہدایت، کہا واقعے میں ملوث عناصر قانون کی گرفت سے بچ نہیں سکیں گے۔ امریکی دارالحکومت واشنگٹن ڈی سی میں شدید بارشیں، میری لینڈ کے آسمان پر شیلف کلاؤڈ نے شہریوں کو خوف زدہ کر دیا، ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل، امریکی محکمہ موسمیات نے واشنگٹن ڈی سی کے مشرقی علاقوں میں طوفان اور سیلاب کی وارننگ جاری کر دی، امریکی ریاست ٹیکسس میں خوفناک سیلاب سے ہلاک افراد کی تعداد 120 ہو گئی، 180 سے زائد شہری تاحال لاپتہ، امریکی ریاست نیو میکسیکو میں بھی سیلاب، 3 افراد کی جانیں نکل گیا۔